बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरूज इस्लाम चैनल के मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। दिए मौजज़े अंबिया को खुदा ने हमारा नबी मौजज़ा बन के आया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी लारैब किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, बेशक तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से एक वाज़िह दलील आ गई है और हमने तुम्हारी तरफ एक रोशन नूर उतारा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नस्ल इंसानियत की रहनुमाई के लिए अपने अंबिया व रसूल मबूस फरमाए ताकि अपने बरगज़ीदा हस्तियों के वास्ते से बंदों तक अपने एहकाम पहुँचाए। इस खालिक़े कायनात रब्बुल आलमीन का करोड़वां शुक्र अज़ीम है कि उसने हमें अंबिया के सरदार जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया। अंबिया और रसूलों की नबूवत और रसालत की दलीलों को मौजज़ा कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने हर नबी को उसकी नबूवत और रसालत के सबूत के लिए दलील के तौर पर मुजज़ात अता किए, जिनको लोगों के सामने पेश करके अंबिया और रसूलों ने अपनी नबूवत और रसालत का सबूत पेश किया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी पैगंबर या रसूल आए वो सब एक खास कौम की तरफ मबूस हुए और उन्होंने उसी कौम को सीधे रास्ते पर लाने के लिए मुजज़ात ज़ाहिर किए। अल्लाह ताला ने किसी नबी को एक मुअज्जा दिया, किसी को दो, किसी को तीन मुअज्जे अता फरमाए। आदम अलैहिस्सलाम मुअज्जा लेकर आए, नूह अलैहिस्सलाम मुअज्जा लेकर आए, मूसा अलैहिस्सलाम मुअज्जा लेकर आए, ईसा अलैहिस्सलाम भी मुअज्जा लेकर आए। मगर हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा मुअज्जा बनकर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखना मुअज्जा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोलना मुअज्जा, आपका बैठना भी मुअज्जा और आपकी जात, आपकी सफात, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर जात मुअज्जा है। अल्लाह ताला ने दूसरे अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को जो मुअज्जात अता फरमाए वो सिर्फ उनकी ज़ाहिरी हयात मुक़द्दसा तक देखे जा सकते थे। अगर आज हम मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों से पूछें कि क्या तुम्हारे नबी सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के पास मुअज्जात थे, तो वो कहेंगे हाँ। अगर उनको ये कहा जाए कि इस वक्त में मूसा अलैहिस्सलाम का मुअज्जा दिखा सकते हो, तो वो कहेंगे कि इन तमाम मुअज्जात को उनकी ज़ाहिरी हयात मुक़द्दसा में ही देखा जा सकता था, अब हम नहीं दिखा सकते। अगर ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों से पूछा जाए तो भी यही जवाब मिलेगा। पर कुर्बान जाएं हम अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि आज भी हमसे कोई पूछे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात, तो हम अलल अलान कहेंगे कि ऐ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात के बारे में सवाल करने वालों, कुरान पाक की ज़ियारत कर लो। ये कुरान मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मौजज़ा है जो क़यामत तक बाकी रहेगा। कुरान पाक का हर लफ्ज़, हर शब्द, मद, ज़ेर, ज़बर अज़मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाह है। मौजज़ा की तारीफ यूँ भी की जा सकती है कि मौजज़ा उस अमर को कहते हैं जो मुद्दई नबूवत के हाथ पर ज़ाहिर हो और तमाम कुल्ले आलम और मुनकरीन और मुखालिफीन पर यह बात वाज़िह हो जाए कि ये शख्स कोई आम नहीं बल्कि खुदा का बरगज़ीदा बंदा है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत जो कि तमाम आलम के लिए है और क़यामत तक के लिए है, इसलिए अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौजज़ात और निशानात अता फरमाए ताकि आलम की हर चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की दलील और बुरहान हो और आलम की कोई नूर ऐसी बाकी ना रहे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की शहादत ना दे। क्योंकि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी कायनात के लिए रहमत लिल आलमीन और खातमुन नबिय्यीन बनकर आए, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात बेशुमार हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है, वो बयान करते हैं कि एक अराबी हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, मुझे कैसे इल्म होगा आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आपने फरमाया, अगर मैं खजूर के इस दरख्त पे लगे हुए इस गुच्छे को बुलाऊं तो क्या तू गवाही देगा कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बुलाया तो वो दरख्त से उतरने लगा, यहाँ तक कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में आ गिरा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे फरमाया, वापस चले जाओ, तो वो वापस चला गया। इस आराबी ने ये मंजर देखकर इस्लाम कबूल कर लिया। एक मरतबा मुशरिकीन मक्का आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, अगर आप अल्लाह पाक के सच्चे रसूल हैं तो चांद के 2 टुकड़े करके दिखाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर क्या तुम मुझ पर ईमान लाओगे?
انہوں نے کہا کہ اگر آپ چاند کے 2 ٹکڑے فرما دیں تو ہم آپ کا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں گے۔ چنانچہ اس رات چاند کی 14 تاریخ تھی۔ چاند اپنے پورے شباب کے ساتھ چمک رہا تھا۔ جو ہی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگلی مبارک سے چاند کی طرف اشارہ کیا تو چاند 2 ٹکڑے ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ سیدنا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک انصاری گھرانے میں ایک اونٹ تھا جس پر وہ پانی بھرا کرتے تھے اور وہ ان کے قابو میں نہ رہا اور انہیں اپنی پشت استعمال کرنے سے روک دیا۔ انصار حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوئے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارا ایک اونٹ تھا، ہم اس سے کھیتی باڑی کے لیے پانی لینے کا کام کرتے تھے اور وہ ہمارے قابو میں نہیں رہا اور اب وہ خود سے کوئی کام نہیں لینے دیتا۔ ہمارے کھیت اور باغ پانی کی قلت کے باعث سوکھ گئے ہیں۔ قربان جائیں اپنے آقا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو فرمایا اٹھو، بس سارے اٹھ کر کھڑے ہوئے اور اس انصاری کے گھر تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احاطہ میں داخل ہوئے تو اونٹ جو کہ ایک کونے میں تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اونٹ کی طرف چل پڑے تو انصار کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ اونٹ کتے کی طرح باولا ہو چکا ہے اور ہمیں اس کی طرف سے آپ پر حملے کا خطرہ ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اونٹ نے جیسے ہی آقا دو جہاں سرور کون و مقام شافی روز محشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بڑھا، یہاں تک کہ قریب آ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سجدہ میں گر پڑا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے پیشانی سے پکڑا اور حسب سابق دوبارہ کام پر لگا دیا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ تو بے عقل جانور ہوتے ہوئے بھی آپ کے سامنے جھک رہا ہے اور ہم تو عقل مند ہیں، اس سے زیادہ کے حقدار ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سجدہ کریں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ، ہم جانوروں سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سجدہ کرنے کے حقدار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کسی فرد بشر کے لیے جائز نہیں تو وہ کسی بشر کو سجدہ کرے، اور اگر کسی بشر کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو اس کی قدر و منزلت کی وجہ سے سجدہ کرے جو کہ اسے بیوی پر حاصل ہے۔ حدیث مبارکہ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہر وقت صحابہ کرام کا دل سجدہ کرنے کے لیے مچلتا تھا۔ آج جو لوگ یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ نماز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خیال آنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، خدا کے بندو آؤ اس حدیث مبارکہ کا مطالعہ کرو۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد مبارک میں سورج گرہن ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کسوف پڑھائی۔ صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے دیکھا کہ آپ اپنی جگہ پر کھڑے کھڑے کوئی چیز پکڑ رہے ہیں، پھر ہم نے دیکھا کہ آپ کسی قدر پیچھے ہٹ گئے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے جنت نظر آئی تھی، میں نے اس میں سے ایک خوشہ پکڑ لیا، اگر اسے توڑ لیتا تو تم رہتی دنیا تک اسے کھاتے رہتے اور وہ ختم نہ ہوتا۔ اللہ پاک ہمیں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی اور پکی غلامی نصیب فرمائے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بروز قیامت آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور جنت کا حقدار بنائے، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جلد حاضر ہوں گے اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، فی امان اللہ۔